पंजाब में इंतखाबात 30 अप्रैल को होंगे। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब में इंतखाबात का शेड्यूल जारी कर दिया। 12 मार्च से 14 मार्च तक कागजात नामजदगी जमा कराए जाएंगे। कागजात नामजदगी वापस लेने की तारीख 5 अप्रैल होगी। फैसलाबाद के सनतकार सेल्स टैक्स रिफंड न मिलने पर नाराज। कहते हैं हुकूमत ने सेल्स टैक्स तो बढ़ा दिया लेकिन रिफंड जारी नहीं कर रही। साबिक सदर चैम्बर सैयद जिया अलमदार हुसैन बोले, रिफंड की बहाली कारोबार का अहम हिस्सा है। इंडस्ट्री बंद होने से हजारों लोग बेरोजगार होंगे। अगर हर आदमी समझता है कि इस मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए एक्सपोर्ट ज़रूरी है, तो एक्सपोर्ट के रिफंड को रोकना, एक्सपोर्ट का सेल टैक्स बढ़ा देना, ये कतन बिल्कुल पाकिस्तान की इस वक्त जो रिक्वायरमेंट है उसके खिलाफ है। महंगी बिजली अवाम की जेबों पर भारी पड़ने लगी। कपड़े की कीमतें कंट्रोल से बाहर। प्रोसेसिंग मुआवजा 3 से 5 रुपए बढ़ा दिया गया। एक माह में 4 बार प्रोसेसिंग मुआवजा बढ़ा। कपड़े की कीमतें मुतय्यन करना मुश्किल। फैसलाबाद के ताजिरों ने सर पकड़ लिए। मुआशी बहरान टेक्सटाइल बरामदात 2 साल की कम तरीन सजा पर आ गई। गुज़िश्ता साल बरामदात 12.60 अरब डॉलर रही। रवां साल $11.5 अरब से भी कम रिकॉर्ड। साबिक सदर चैम्बर एहतशाम जावेद बोले, हुकूमत ने IMF से चंद अरब डॉलर के लिए कामयाब सरहद तबाह कर दी है। मुश्किल मुआशी सूरत हाल में अच्छी खबर। फरवरी में दरामदात पर टैक्स वसूली में इजाफा। इनकम टैक्स में 48%, सेल्स टैक्स में 16% इजाफा रिकॉर्ड। फैसलाबाद से इनकम टैक्स की मद में 290 मिलियन रुपए, जबकि सेल्स टैक्स की मद में 1340 मिलियन रुपए वसूल। शुगर मिल्स की जानिब से क्रशिंग सीजन के अख्ताम का इंदिया। रवां हफ्ते फैसलाबाद समेत पंजाब भर में क्रशिंग बंद कर दी जाएगी। शुगर मिल्स ने किसानों को आगाह कर दिया। उधर शुगर मिल से वाजिबात की अदम अदायगी, ओवर बिलिंग और खाद की अदम दस्तियाबी से तंग किसान सड़कों पर आने को तैयार। जंग में किसान इत्तेहाद का कल से डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के बाहर एहतजाजी धरना न देने का ऐलान। फैसलाबाद में खाद डीलर्स की हड़ताल खत्म, लेकिन काश्तकारों की मुश्किलात कम ना हुई। किसान ज्यादा से ज्यादा 20 बोरी यूरिया खाद हासिल कर सकेंगे। जायद बोरी खरीदने के लिए फर्ज की कॉपी मुहैया करना लाजिम करार। चिन्योट में जर्द कंगी के बाद गंदम पर गाजर बूटी का वार। ज़राई माहिरीन ने 42% तक फसल मुतासर होने का खदशा जाहिर कर दिया। किसान परेशान, कहते हैं दौरे जदीद में भी महकमा ज़राअत के पास गाजर बूटी के मसले का कोई हल नहीं। फैसलाबाद में ऑल पाकिस्तान क्लब्स एसोसिएशन का महंगाई के खिलाफ एहतजाज। महकमा तालीम, सोशल सिक्योरिटी, बिलिंग डिपार्टमेंट समेत दीगर सरकारी मुलाजमीन की शिरकत। हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी, तनख्वाहों में इजाफे का मुतालबा। जंग में इंसाफ आफ्टरनून स्कूलों के वाजिबात की अदायगी की मंजूरी ना मिली। स्कूलों को 15 करोड़ 30 लाख के फंड्स दरकार। महकमा फाइनेंस ने ताहाल समरी मंजूर ना की। उधर जंग के सरकारी कॉलेजेस के तलबा की सेहत को यकीनी बनाने का अज़म। हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट ने ज़हनी और जिस्मानी स्टेटस जानने के लिए खसूसी काउंटर कायम कर दिया। डॉक्टर मोहम्मद बिलाल डायरेक्टर एंटी करप्शन फैसलाबाद तैनात। मोहम्मद बिलाल को फैसलाबाद रीजन की इजाफी जिम्मेदारी तफवीज की गई। डॉक्टर बिलाल ने चार्ज लेकर काम शुरू कर दिया। महकमा प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ ने मजीद 11,000 इंसुलिन महकमा सेहत फैसलाबाद को फराहम कर दी। इंसुलिन टेस्ट के लिए ड्रग टेस्टिंग लेबोरेटरी भिजवा दी गई। रिपोर्ट मौसूल होने के बाद इंसुलिन हॉस्पिटल को मुंतकिल कर दी जाएगी। निगरान हुकूमत का अवामी रिलीफ के लिए अहम कदम। जंग समेत दीगर इजला में महकमा तालीम, सेहत और यूसी मसाइल के लिए मुतल्लिका महकमों के काउंटर्स कायम। सालीन के मसाइल एक ही काउंटर पर दर्ज करके हल किए जाएंगे। FBI टैक्स नादहिंदगान के खिलाफ मुतहरिक। एक माह में 14 डिफॉल्टर्स के बैंक अकाउंट्स मुंजमद। 2 करोड़ 20 लाख रुपए की रिकवरी कर ली।
سلمان عامر پرائیویٹ لمیٹڈ، احمد ادریس کنسٹرکشن کمپنی اور امین برادرز انجینئرنگ پرائیویٹ لمیٹڈ شامل۔ جنگ میں کرکٹ میدان میں مبینہ ہل چلانے کا معاملہ، علاقے کے جوانوں اور کھلاڑیوں کا ڈپٹی کمشنر کمپلیکس کے باہر احتجاج، ضلع کونسل نے میدان خالی کرنے کے لیے ہل چلایا، کھیل کا میدان واپس دیا جائے، کھلاڑیوں کی ڈپٹی کمشنر سے اپیل۔ خدمت مرکز شہریوں کی خدمت میں پیش پنجاب بھر میں فیصل آباد خدمت مرکز بازی لے گیا، 12 لاکھ شہریوں کو سروسز فراہم کرنے کے لیے سر فہرست، چیئرمین پنجاب آئی ٹی بورڈ فیصل یوسف نے تفصیلات جاری کر دیں۔ ڈی جی سول ایویشن خاقان مرتضی کا فیصل آباد ایئرپورٹ کا دورہ، مین رن وے کی تعمیر نو، مین ٹرمینل اور اے ٹی سی روم کا جائزہ لیا۔ خاقان مرتضی کو کارگو کمپلیکس کی تعمیر نو کے حوالے سے بھی بریفنگ دی گئی، رن وے کی تعمیر نو مکمل کرنے کی ہدایت۔ فیصل آباد کے نواحی چک 201 میں گورنمنٹ ایسوسی ایٹ کالج فار گرلز کی تعمیر نو، منصوبے کے لیے 22 کروڑ 19 لاکھ روپے منظور، کالج کی تکمیل کا ٹاسک محکمہ بلڈنگ فیصل آباد کے سپرد۔ بجلی سے محروم دیہاتوں اور نئی آباد کالونیز کے لیے اچھی خبر، ٹیسکو نے تمام سرکلز کو 300 سے زائد کنسٹرکشن پولز جاری کر دیے، حکام کے مطابق کنسٹرکشن پولز پر کروڑوں روپے کی خطیر رقم خرچ کی گئی۔ جنگ فیسکو میں ٹرانسفر پوسٹنگ، ایکسین ایم این ٹی جنگ سرکل محمد سلیم شاہ تبدیل، محمد سلیم شاہ ڈائریکٹر ایس این آئی فیصل آباد تعینات، محمد انعام الحق خان کو ایکسین ایم این ٹی جنگ سرکل کا چارج دے دیا۔ معروف موٹیویشنل اسپیکر قاسم علی شاہ کی چنیوٹ آمد، ڈپٹی کمشنر آفس میں سول سروینٹ سے خطاب، ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا اور ڈی پی او وسیم ریاض سمیت مختلف محکموں کے سربراہان کی شرکت۔ ماں، بہن، بیٹی، عورت ہر روپ میں خوبصورت، عورت کا وجود والدین کے لیے باعث فخر، پاکستان کی خواتین بھی کسی سے کم نہیں، سرکاری عہدہ ہو یا پھر سیاست کا میدان، خواتین ہر شعبہ حیات زندگی میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا، ٹیکنالوجی کے میدان میں بھی خواتین نے کسی سے پیچھے نہ رہیں۔ گورنمنٹ گرلز کالج سرگودا روڈ فیصل آباد میں ویمن ڈے تقریب، کمشنر سلور سعید، ڈائریکٹر کالجز ڈاکٹر کلثوم اختر اور پرنسپل ڈاکٹر نسیم سمیت اساتذہ اور طالبات کی شرکت، مقررین نے خواتین کے حقوق، مسائل اور مستقبل کے مواقع پر روشنی ڈالی۔ حقوق نسواں کا عالمی دن، معاشرے میں خواتین کے کردار کی اہمیت اجاگر کرنے کے لیے صنعت زار جھنگ میں تقریب، سابق سیکرٹری ہیومن رائٹس ریحانہ یاسین اور سمیرہ رباب سمیت دیگر خواتین کی شرکت۔ فیصل آباد الائڈ ہاسپٹل میں خواتین کے عالمی دن کی مناسبت سے تقریب، خواتین ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈک سٹاف کی شرکت، معاشی ترقی میں خواتین کے کردار کو اہم قرار دیا۔ خواتین کا عالمی دن، مزدور خواتین اپنے حق کے لیے سڑکوں پر آ گئی، ٹوبہ میں محنت کش خواتین کا مارچ، خواجہ سرابی شریک ہوئے، خواتین کا جائیداد میں حصہ دینے اور کم عمری کی شادی روکنے کا مطالبہ۔ ریسکیو 1122 آفس ٹوبہ میں ویمن ڈے کی مناسبت سے کیک کٹنگ تقریب، میاں عارف سعید اور انچارج ریسکیو ٹوبہ فراز منیر نے خواتین کے ہمراہ کیک کاٹا، مہمانوں نے ریسکیو کے لیے خواتین کی خدمات قابل ستائش قرار دی۔ پنجاب کالج شور کوٹ میں موٹر وے پولیس کا روڈ سیفٹی بارے آگاہی سیمینار، پرنسپل کالج زاہد ہاشمی اور پروفیسر آغا اشرف سمیت طلبہ کی شرکت، سی پی او موٹر وے پولیس فیصل فراز نے طلبہ کو روڈ سیفٹی اور ٹریفک رولز کے متعلق آگاہی لیکچر دیا۔ فیصل آباد میں جشن بہارہ فیسٹیول جاری، سمن آباد ویمن کالج میں رسا کشی کے مقابلے، طالبات نے خوب زور آزمائی کی، مقابلوں میں لڑکیوں کا ہلا گلا، ڈول کی تھاپ پر رقص، ساتھی کھلاڑیوں کی تالیاں بجا کر حوصلہ افزائی کی گئی۔
ज़राई यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में जश्न बहारा की तकरीबात, वुस्ता म्यूजिक सोसाइटी के ज़ेर एहतमाम मौसीकी के मुकाबले, मुख्तलिफ तालीमी इदारों के तलबा अपनी आवाज़ का जादू जगाया। कमालिया में जश्न बहारा की रंगारंग तकरीबात का आगाज, डिप्टी कमिश्नर टोबा अदनान इरशाद की एसी कमालिया डॉक्टर अनम फातिमा के हमरा इफ्तिताही तकरीब में शिरकत, कहा तकरीबात का मकसद शहरियों को तफरीह के बेहतरीन मौके फराहम करना है। फैसलाबाद बाग़ जनाब में जश्न बहारा के हवाले से 5वां रोज तलबा और मेहमानों का स्टॉल्स पर आई, हाथ से बनी चीजों के खूब चर्चे, शुरा ने फेस्टिवल को फैमिलीज की तफरीह के लिए बेहतरीन करार दिया। कमालिया के गवर्नमेंट पीएसटी कॉलेज में जश्न बहारा की रंगारंग तकरीबात जारी, डॉग शो, कैटल शो और हॉर्स शो समेत दीगर तकरीबात जश्न बहारा का हिस्सा, शहरियों की बड़ी तादाद तफरीह के लिए ग्राउंड पहुंच गई।